नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। अभी जो वाक़या आप सुनने जा रहे हैं ये मेरी सच्ची आप बीती है, जिसे याद कर आज भी मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। रात के तकरीबन 1:30-2 बज रहे होंगे। सन्नाटे का आलम था। कमरे में मैं तन्हा एक कहानी पर काम करता नींद के आगोश में चला गया, लेकिन जहन शायद पूरी तरह सोया नहीं था, कुछ कुछ जाग रहा था। इसीलिए मुझे एहसास हुआ कि हाथ की उंगलियों में फंसा पेन, जो लिखते लिखते कागज पर उसी तरह रुका खड़ा था, उसमें कुछ हरकत सी हो रही है। अब तक मेरा जहन पूरी तरह जाग चुका था। मैंने कागज पर से पेन हटाया नहीं, क्योंकि मैंने महसूस किया कि मेरे उस हाथ पर मेरा काबू ही नहीं। मेरी हैरत भरी नजरें पेन के पॉइंट पर जम गई, जहां वो एक बिंदे पर हरकत कर रही थी। कुछ देर यही सिलसिला चलता रहा और मैं भी दम साधे ये समझने की नाकाम कोशिश करता रहा था कि आखिर ये मामला है क्या, कि पेन के पॉइंट में हरकत बढ़ी और वो उसी तरह हरकत करती एक तरफ चल पड़ी। मैं फिर से ये वाजे कर दूं कि इसमें मेरा कोई अमल दखल नहीं था। मैं तो बस दम साधे ये होता देख रहा था। पेन का पॉइंट निहायत ही बारीक नक्काशी करता आगे बढ़ते हुए पेपर के आखिर तक आ गया था। मेरे जहन में फौरन ये बात आई कि अगर पेन यूं ही चलता हुआ कागज से उतर कर टेबल पे आ गया तो ये हैरत अंगेज मामला कहीं रुक न जाए। इस ख्याल के आते ही मैंने फौरन पेपर की दूसरी शीट उस शीट के साथ जोड़ दी और पेन पॉइंट उस पेपर से उतरकर उस शीट पर उसी तरह फिर से चल पड़ा। मैंने गौर किया कि आखिर ये बन क्या रहा है, तो यूं लगा निहायत बारीक सी गुल बूटे की मुसलसल बनती लड़ी हो। खैर, इस पेपर पर भी पेन चलता हुआ उसके आखिर तक पहुंचा था और मैंने फिर उसी तरह एक और पेपर जोड़ दिया। इस पेपर पर भी पेन के पॉइंट का यह हैरत अंगेज सफर जारी रहा। जब ये भी खत्म हुआ तो मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। मैंने बमुश्किल पेन को अपनी उंगलियों की गिरफ्त से आज़ाद किया, उसे एक तरफ रखा और पेपर उठाकर उस बारीक सी लड़ी को देखने लगा। कुछ समझ में नहीं आया तो उसे वाज़े तौर पर समझने के लिए मैंने जल्दी से मैग्नीफाइंग ग्लास निकाली और उस पर नजरें जमाए। जो देखा तो मेरी आंखें हैरत से कुछ और फैल गईं, क्योंकि निहायत ही बारीकी से न सिर्फ गुल बूटे कागज पर उकेरे गए थे, बल्कि और भी बहुत कुछ था। सुबह ज्यादा पावर का मैग्नीफाइंग ग्लास लाऊंगा और पेपर का बड़ा शीट लेकर आऊंगा। मैंने दोबारा वही ट्राई किया, फिर गुलबूटे और कुदरती नज़ारे बनने लगे। इस खेल में मुझे भी मजा आने लगा था, साथ ही एक तजस्सुस भी था कि आखिर ये हो क्या रहा है। सुबह ज्यादा पावर के बड़े से मैग्नीफाइंग ग्लास से उन गुल बोटों को देखा तो मेरी हैरत की इंतहा न रही, क्योंकि वो निहायत नफीस काम था और किसी माहिर मुसव्विर के फन का बेहतरीन नमूना था। मेरे जहन पे रात का ये वाकया छाया रहा। रात हुई जिसका मुझे बेचैनी से इंतजार था। कई बड़े पेपर के शीट ले आया था। देर रात जब तन्हाई नसीब हुई और हर सू सन्नाटा तारी हुआ तो मैंने अपने सामने पेपर का शीट फैलाया और पेन के पॉइंट को उस पर रखकर उसमें हरकत का बेसब्री से इंतजार करने लगा कि पेन के पॉइंट ने फिर गुज़िश्ता रात की तरह गर्दिश शुरू कर दी और अपनी कलाकारी के सफ़र पर चल पड़ा। मैंने गौर किया कि इस बार नक़ूश ज़्यादा वाज़े और बड़े थे। जो नक़ूश बन रहे थे उसे मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता, क्योंकि वो यकीनन काबिले दाद थे, जो मैं चाह कर भी नहीं बना सकता था। नाजरीन, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि फ़न मुसव्वरी से बचपन से ही मेरा नाता रहा है। पेंटिंग मेरा मशगला रहा है और ये जो हैरत अंगेज नक्शो निगार बन रहे थे वो तो मैं कतई नहीं बना सकता। आप यूं समझ लें कि यहाँ परियों की हसीन दुनिया बन रही थी, हसीन वादियां बन रही थी, फूलों की लड़ियां सी बन रही थी। ये सिलसिला चलता रहा, शीट पर शीट भरते रहे। अब पेन में रवानी आ गई थी और अब एक नया ही खेल शुरू हुआ था। पेन को पेपर पर रखते ही वो तेजी से गर्दिश करते हुए बिना रुके बिना उठे गोल गोल बेशुमार दायरे पर दायरे बनाने लगा और इंसानी सर सा बनाकर रुका।
میں نے میگنیفائنگ گلاس اٹھا کر دیکھا تو میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، کیونکہ اس میں ایک چہرہ صاف نظر آ رہا تھا، ایک خوفناک چہرہ۔ میرے جسم میں ایک جھرجھری سی پیدا ہوئی، عقل حیران تھا کہ یہ معاملہ کیا ہے۔ میں نے پھر ٹرائی کیا، وہی تیزی سے گول دائرے مختلف شکلوں میں بنتے، اور جب میگنیفائنگ گلاس سے دیکھتا تو اس میں عجیب عجیب شکلیں دکھائی دیتی۔ تجسس بھی، دلچسپی بھی کہ آخر یہ معاملہ ہے کیا۔ اب دن میں مجھے رات کا انتظار رہتا اور پیپر شیٹ اس عجیب و غریب کلاکاری سے بھرتا رہتا۔ ایک رات جب پورا شیٹ ہی گول گول دائروں سے بھر گیا تو میں نے اس بے پناہ دائروں سے سیاہ پڑے پیپر کو گلاس کی مدد سے دیکھا تو ایک عجیب سا منظر میری نظروں کے سامنے تھا۔ جنگل نما جگہ تھی، جھاڑیوں کے درمیان ایک کھنڈر نما بوشیدہ سی جگہ تھی اور اس میں ایک پرانی سی قبر تھی۔ میں نے مارے تجسس کے نیچے لکھا، یہ کس کی قبر ہے؟ میرے پین میں حرکت ہوئی اور لکھا گیا، شہباز کی قبر ہے۔ میں نے حیرت سے لکھا، میری قبر؟ جواب آیا، ہاں۔ میں نے پھر لکھا، یہ جگہ کون سی ہے؟ جواب آیا، کراچی۔ حیرت و استعجاب میں ڈوبا میں نے لکھا، آپ کون؟ جواب آیا، آپ کا دوست۔ میں نے پھر لکھا، آپ کا نام؟ جواب ملا، شیبہ۔ میں اب تک سارا معاملہ سمجھ چکا تھا، لیکن میں خوف زدہ ذرا بھی نہ تھا، اس لیے میں نے لکھا، ٹھیک ہے، سامنے آؤ۔ پین نہیں ہلا، خاموشی رہی۔ کچھ وقفے بعد میں نے زور دیتے ہوئے لکھا اور بولا بھی، کیا ہوا، سامنے کیوں نہیں آتے؟ یہ لکھنا تھا، یہ بولنا تھا کہ مجھے جیسے بجلی کا زور کا جھٹکا لگا ہو۔ پورا جسم کانپ کر رہ گیا، پورا وجود جھنجھنا گیا، تکلیف کا احساس ہوا اور میں نے گھبرا کر جلدی سے پیپر پر سوری لکھا تو دھیرے دھیرے وہ اثر ختم ہوا۔ میں نے لمبی سانس لی، پانی پیا اور راحت کی سانس لی۔ اب میری سمجھ میں سارا معاملہ آ گیا تھا کہ یہ معاملہ ہی کچھ اور ہے۔ کوئی اندیکھی مخلوق مجھ سے کھیل رہی ہے۔ میرے اندر سے بے خوف جواب آیا، تم بھی اس کے ساتھ کھیلو۔ میں نے پیپر پر لکھا، اپنی تصویر بناؤ۔ اس کے ساتھ ہی پین تیزی سے چل پڑا اور ایک عجیب سی لڑکی کی تصویر بننے لگی، نہایت عجیب۔ اتنے دن ہو گئے لیکن وہ صورت ابھی تک میری نظروں میں بسا ہے۔ لمبی تلوار جیسی ستوا ناک، بڑی بڑی، کیا بہت بڑی بڑی خوبصورت آنکھیں، نہایت ہی پتلے پتلے ہونٹ آپ کے سامنے ہے جو کہ میں نے یادداشت سے بنائی۔ اس نے ڈھیر ساری تصویریں بنائی، لباس سے آزاد تصاویر بھی۔ وہ تمام پیپرز میں نے سنبھال کر رکھے تھے، پر ابھی پیش نہیں کر سکتا۔ آگے بتاؤں گا کیوں نہیں کر سکتا۔ پھر کیا تھا، مجھے اس میں مزہ آنے لگا اور میں پیپر پوری ایک پیکٹ لے آیا، کیونکہ اب کبھی بھی اس پر طرح طرح کے عجیب و غریب فنکاری ہو رہی تھی، اور ایک آرٹسٹ کے ناطے میرے لیے یہ کسی خزانے سے کم نہیں تھا۔ ایک دن مجھے کوئی پینٹنگ کرنی تھی، یہ سوچ کر میں برش کو کلر مکسنگ پلیٹ کے کلر کے خانے کے قریب رکھا تو میری آنکھیں پھیل گئیں، کیونکہ یہ برش کا بال والا حصہ کلر میں جیسے خود بخود چل کر اپنے کو کلر سے بھر رہا ہو۔ پھر رک گیا۔ میں نے برش کو اٹھا کر پیپر پر رکھا اور پیپر پر برش چلنے لگا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک عجیب سی پینٹنگ تیار ہو گئی۔ کلر کا استعمال بھی عجیب اور منفرد تھا، بالکل الگ۔ جناب، یہ تو شروعات تھی، پھر جو میرے ساتھ کھیل شروع ہوا سن کے آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو میری یہ پورے اسرار آپ بیتی پسند آئی ہو اور آپ چاہتے ہوں کہ یہ سلسلہ جاری رکھوں تو آپ کمنٹ باکس میں جا کر صرف ہاں لکھ دیں۔ باقی اگر آپ کے کچھ سوالات ہوں یا مشورہ ہو، بے شک کر سکتے ہیں۔ اس حوصلہ افزائی کے لیے تہہ دل سے آپ کا شکر گزار رہوں گا۔ یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ کس طرح کی چیز آپ کی خدمت میں پیش کروں کہ جسے آپ پسند فرمائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ پورے عالم اسلام کو سرخرو کرے، آمین۔ اللہ حافظ۔